बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अहमद शाहिदबान। आज कल आप सब जानते हैं कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो न्यूज़ गर्दिश कर रही है कि कादियानियों को कौमी अक़लियती मिशन के तौर पर नवाजा गया है। आज की वीडियो में हम कादियानियों के बड़े बड़े चेहरे और इनको नवाजने वालों को एक्सपोज करेंगे। यहाँ ये बात ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि कादियानियों के हकूक़ की बात क्यों करें जब हमने कलमा ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ा है। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना, लाखों मुसलमानों ने इसकी खातिर अपनी कुर्बानियाँ दी। यहाँ इस्लामाबाद में बड़े बड़े महलों में बैठकर जो कादियानियों के हकूक़ की बात करते हैं, उनकी हमदर्दी की बात करते हैं, उनकी मोहब्बत की बात करते हैं, उनको वहाँ तक भी मुसलमानों ने ही पहुँचाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि मैं आखिरी नबी हूँ। तो बस यहाँ सारी बहस ख़त्म। इस मामले पर मज़ीद बहस करने के लिए हमने महफूज़ अहमद रिजवी साहब को लिया है। वो इस मामले पर कानूनी, आइनी और शरई गुफ्तगू फरमाएंगे। आइए मज़ीद डिस्कस करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प्रेस कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि हबीबिही। मदहोश नहीं बेदार है हम, मदहोश नहीं बेदार है हम, हर आहट पे तैयार हैं हम, समझे ना कोई गाफिल हमको, ख़त्म नबूवत के पहरेदार हैं हम। सामिन मोहतरम, अहमद शाहिदबान के नाजरीन, आज हमारा मौज़ू सुखन अक़ीदा ख़त्म नबूवत और तहफ़्फ़ुज़ नमूस रिसालत है। मैं आज आपके सामने जो कादियानियों को नवाजने के लिए अक़लियती कोटे के हवाला से हुकूमत वक्त साजिशें कर रही है। 1947 से जब मुल्क पाकिस्तान वजूद में आया, तब से लेकर आज 2020 तक मैं आपके सामने वो तारीख़ी पस मंज़र रखूँगा कि जिसमें हर मुकाम पर कादियानियों ने हमारे मुल्क के ख़िलाफ़, हमारे शरीयत के ख़िलाफ़, हमारे ईमान के ख़िलाफ़ और हमारे पाकिस्तान के आइन के ख़िलाफ़ उन्होंने साजिशें की। जब पाकिस्तान बन गया 1947 में, तो उस वक़्त के वज़ीर ख़ारजा थे सर ज़फ़रुल्लाह खान। उस शख्स ने, वो भी चूँकि कादियानी था, तो उसने कादियानियों को नवाजने के लिए जो भी आला ओहदों पर लोगों को बिठाया और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों को जिस तरह उन्होंने खून में नहलाया, ये तारीख़ गवाह है। तो सामिन मोहतरम, मैं आज आपके सामने वो जो सिकंदर मिर्ज़ा, जो इनका बहुत बड़ा एक आलिम था, तो उस शख्स ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों पर जिस तरह शब खून मारे और मुसलमानों को शहीद किया, ये सारी तारीख़ गवाह है। लाहौर की गलियों में 1953 में जब तहरीक ख़त्म नबूवत चली, तो उस वक़्त के जो चीफ थे मार्शल लॉ के, वो जनरल अहियाउद्दीन थे। उस शख्स ने अपने साथ लोगों को मिलाकर जिस तरह लाहौर की गलियों में मुसलमानों का खून बहाया, और सिकंदर मिर्ज़े ने जब जो एहतजाज हो रहे थे ख़त्म हुए तो पूछा गया, तो सिकंदर मिर्ज़े ने कहा कि मुझे ये ना बताओ कि जो किताब कहाँ कहाँ जो है धरने या कहाँ कहाँ एहतजाज खत्म हुए, बल्कि मुझे ये बताओ कि कितनी लाशें जो हैं गिरी, मुझे ये बताओ कि तुमने कोई गोली जो है चलाई वो खाली तो नहीं गई। तो सामिन मोहतरम, जिन लोगों ने आईने पाकिस्तान के साथ और मुसलमानों के साथ इतना जुल्म किया, उन मुल्क के गरदारों को, मुल्क के आइन के गरदारों को दोबारा जो है असम्बली में लाया जा रहा है। तो सामिन मोहतरम, जब वो असम्बली में आएंगे तो जाहिर बात है कि वो अपने उस जो जिसको मानते हैं गुलाम अहमद कादियानी को, उसको उसकी याद के लिए साल बाद वो दिन भी मनाएंगे। तो सामिन मोहतरम, आज वक्त है उम्मत मुसलमा के जागने का। आज वक्त है कि हम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़त्म नबूवत के लिए हम तैयार रहें, बल्कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फरमान है। तो सामिन मोहतरम, ये मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान, और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमा दिया, फरमाया वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमा दिया, तो सामिन मोहतरम, हमें मुसलमान होने के नाते हमें यह पता होना चाहिए कि जब कुरान में यह बात आ गई तो हुजूर के बाद कोई नबी नहीं है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद नबी नहीं है।
جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ارشاد فرمایا جتنے زمین کے ذرے ہیں ان ذروں کے برابر میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا آخری رسول ہوں۔ تو سامعین محترم، ہم آج کیوں ان کو نوازنے کے لیے جو حکومت وقت ہے سرگوشیاں کر رہی ہے؟ تو آج میں آپ کے سامنے ایک اور بات جو انہوں نے ظلم ڈھائے، نشتر میڈیکل کالج ملتان کے جو اسٹوڈنٹ تھے وہ جب ٹرین کے ذریعے لاہور آ رہے تھے تو اس وقت ان قادیانیوں نے، مرزیوں نے ان مسلمان نوجوان کالج کے جو ہے طالب علموں کو جو ہے جس طرح شہید کیا اور جس طرح ان پر ظلم کیا، پھر اس کے بعد تحریک ختم نبوت کی جو ہے تحریک چلی، جس میں مولانا عبدالستار خان نیازی اور مولانا شاہ احمد نورانی اور سیدنا عطا اللہ شاہ بخاری اور بڑے بڑے علماء، اور جس میں بالخصوص میں آج علامہ محمد اقبال علیہ رحمہ کا وہ تاریخی الفاظ ضرور کوٹ کرنا چاہوں گا۔ علامہ محمد اقبال نے فرمایا اور اقبال نے کہا کہ یہ جو قادیانی ہیں یہ فتنہ پرور لوگ ہیں اور یہود و نصارہ کے یہ ایجنٹ ہیں۔ یہ آج میرے سامنے وہ کتاب موجود ہے، آپ کے تاریخی الفاظ موجود ہیں۔ تو سامعین محترم، ہم آج کیوں جو ہے ان لوگوں کی باتیں سنیں اور بند کمروں میں بیٹھ کر بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ان کی حمایت کر رہے ہیں۔ تاریخ ہمیں بتاتی ہے جب جرنیل جیسے اور احیاء الدین جو جرنیل تھا 1953 میں وہ جو ہے قادیانی تھا، تو اب ہم کیا سمجھیں، آئے دن جو ہے کبھی ختم نبوت کے حلف نامے میں تبدیلی کی جاتی ہے، کہیں جو ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و نموز پر حملے کیے جاتے ہیں، اور اب جو ہے سب سے بڑی بات کہ ان کو اقلیتی کوٹے میں لایا جا رہا ہے۔ تو سامعین محترم، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے جب جنگ یمامہ لڑی گئی تو آپ نے فرمایا، ایک قانون بنایا تھا آپ نے کہ آج کے بعد کوئی بدری ہو یا غیر بدری ہو، آپ نے ایک قانون بنایا، فرمایا کہ آج کے بعد جو ہے کوئی بدری صحابی ہمارے لیے وہ متبرک کے طور پر ہیں، کسی جنگ میں نہیں جائیں گے۔ لیکن جب آقا کی عزت کا معاملہ آیا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نموز کا معاملہ آیا، ختم نبوت کا معاملہ آیا، تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا بنایا قانون توڑ دیا، فرمایا چاہے کوئی بدری ہو یا غیر بدری ہو، چاہے کوئی بوڑھا ہو یا کوئی بھی نوجوان ہو، آج نبی کی عزت کے لیے جنگ یمامہ میں پہنچے۔ سامعین محترم، جنگ یمامہ میں سیدنا صدیق اکبر نے جب اپنا بنایا قانون کو توڑا اور فرمایا کہ آج بدری ہو یا غیر بدری سب جنگ یمامہ میں حضور کی عزت کے لیے پہنچے، تو سامعین محترم وہاں 1200 صحابہ جو ہے شہید ہوئے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ظاہری زندگی میں جتنی جنگیں لڑی گئیں اس میں کم و بیش 250 یا 300 صحابہ شہید ہوئے۔ لیکن سامعین محترم، جب ختم نبوت کی جنگ لڑی گئی، عقیدہ ختم نبوت کا معاملہ آیا، تو سامعین محترم میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ 1200 صحابہ، اور اس میں سالم جیسے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت بڑے قاری تھے وہ بھی شہید ہو گئے۔ تو آج عوام سوئی ہوئی ہے۔ تو یہاں علامہ محمد اقبال نے بہت پیاری ترجمانی کی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، فرمایا لا نبی آبادی ز احسان خدا است، فرمایا پردہ دین ناموس مصطفیٰ است۔ علامہ اقبال آج ہمارے سینوں سے، اے عوام اٹھو، علامہ اقبال کا وہ جو کلندرانہ کلام ہے پڑھیے۔ علامہ اقبال کہتا چلا گیا، اقبال نے کہا یہ کافر کیا سمجھتا ہے کہ ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو چھوڑ جائیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا، بلکہ توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان ہی مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اور یہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں جو ہے یہ سازشیں کر کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور دین سے موڑ لیں گے؟ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ ہم اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، ہم بلکہ اپنے لیے جینے کے لیے نہیں جیتے۔ یہ آج میں بات کرنا چاہوں گا کہ ہم جینے کے لیے نہیں جیتے، ہم صرف اپنے آقا کی عزت کے لیے جیتے ہیں۔ تو تاریخ بتاتی ہے 1953 میں 10,000 مسلمانوں نے قربانی دے کر، پھر 1974 میں سامعین محترم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پاک شہیدوں کا خون یہ رنگ لے کے آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر آئین پاکستان اور پاکستان کی اسمبلی میں ان قادیانی کو کافر قرار دیا۔ اور سب سے بڑی بات، اس تاریخ میں مولانا شاہ احمد نورانی نے بہت محنت کی، بلکہ ذوالفقار بھٹو کا یہ تاریخی جملہ تھا، وہ کہنے لگا کہ مولانا یہ مدرسے اور مسجد کی بات تم یہاں کیوں لے آئے؟ تو حضرت مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ نے فرمایا تم کیا بات کرتے ہو، یہ مدرسے اور مسجد کی بات ہے، اگر مدرسے اور مسجد میں مسلمان ہیں تو مجھے یہ بتاؤ کہ اسمبلی میں کون بیٹھتے ہیں؟ تو سامعین محترم، اگر اسمبلی میں مسلمان ہیں تو پھر اسمبلی میں کیوں ان لوگوں کو لایا جا رہا جو آئین کے خلاف ہیں؟ وہ اپنے آپ کو جو ہے کافر تو مانتے نہیں ہیں، وہ تو کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں۔ جو 1984 میں قانون بنایا گیا جس میں قادیانیوں کے حوالہ سے یہ جو شکیں بیان کی گئی کہ عبادت گاہ کو مسجد نہیں کہہ سکتے، وہ منار نہیں بنا سکتے، وہ اذان نہیں دے سکتے،
उसके बाद जो है वो सरेआम ये अपने मजहब की जो है तबलीग नहीं कर सकते, और सबसे बढ़कर वो अपने मजहब को इस्लाम नहीं कह सकते। ये सारी बातें हैं। बल्कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जो मोहसिन पाकिस्तान है, उनको पूछिए, उनसे पूछिए कि मुल्क के कितने बड़े गद्दार हैं। जब हमने दुनिया में रूनुमा होने के लिए एटम बम बनाया, उस मौका पर जब किसी को मालूम नहीं था कि एटम बम और हम आलमी ताकत बनने जा रहे हैं, हम एटमी पावर बनने जा रहे हैं, उस मौका पर इन कादियानियों ने और डॉक्टर अब्दुल सलाम कादियानी ने वहां जाकर जो है मुसलमानों के और पाकिस्तान के साथ गद्दारी करते हुए वो नक्शे जो है यहूद व नसारा को दिए। तो सामिन मोहतरम, जब वो आईने पाकिस्तान के मुखालिफ हैं तो हम आज मजम्मत करते हैं, ऐ मेरे हुजूर के गुलामों, अभी वक्त है, उठिए, अभी वक्त है। अगर आज वो कादियानी जो है दोबारा असेंबली में चले गए तो फिर वो सिकंदर मिर्जे का दोबारा जुमला जो है वो दोहरा देंगे, वो मुसलमानों को इसी तरह शहीद करेंगे जिस तरह उन्होंने 1953 में शहीद किया। तो सामिन मोहतरम, जागिए, अभी वक्त है। नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत के लिए उठिए, बल्कि अपने आप को, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तब तक तुम मुसलमान नहीं हो सकते, ईमान तब तक तुम्हारा कामिल नहीं हो सकता जब तक तुम अपने आप से, अपनी औलाद से, अपने हर चीज से बढ़कर मुझसे मोहब्बत नहीं करते। तो खत्म नबुव्वत के लिए इंशाअल्लाह वक्त आया तो हम जो है अपनी जानें भी कुर्बान कर देंगे, नबी अलैहिस्सलाम के दीन पर हर चीज को कुर्बान कर देंगे। तो हुकूमत वक्त जो है, हम आज उनसे ये बात कहते हैं कि खुदारा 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 इन कादियानियों को ना नवाज, जिनको बहुत ज्यादा शौक है कादियानियों को नवाजेगा, उनके साथ चले जाएं जहां वो रहते हैं। जो मिर्जा मसरूर है, जो इनका बड़ा अब दीन मुस्तफा में बिगाड़ डाल रहा है, उनके पास चले जाएं, बल्कि उनको ले जाए यहां से। सामिन मोहतरम, इस यूट्यूब चैनल के जरिए मैं आप अहबाब तक जो है आका अलैहिस्सलाम के वो अजीम सहाबा कि जिन्होंने आका अलैहिस्सलाम की इज्जत पर हर चीज को फिदा कर दिया, बल्कि वो तो सहाबा थे। मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी को जब आखिरी फांसी के फंदे पर ले जाया गया तो सामिन मोहतरम, उन्होंने आखिरी वक्त तक भी कोई जो है नबी की इज्जत पर जो है दो राय नहीं की, आका अलैहिस्सलाम की इज्जत पर जो है दो नंबरी नहीं की, बल्कि मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह को यह बात कही गई कि तुम जो पैसे ले लो और जो है इस बात से पीछे हट जाओ। उसने कहा तुमने देर कर दी, क्यों? कहा कि मेरा सौदा जो है बाजार मुस्तफा में हो चुका है। तो मुसलमानों, अभी वक्त है, जागो। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ये कहते चले गए, अल्लामा इकबाल कहते गए अपने नौजवानों के लिए, कभी यह नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, क्या अगर दूं था तू जिसका था एक टूटा हुआ तारा, तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरेदारा, वो इल्म हिक्म के मोती किताबें अपने आबा की, जो देखूं उनको यूरोप में तो दिल होता है सिपारा, जो देखूं उनको यूरोप में तो दिल होता है सिपारा। वाखिर दावा या अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सामिन मोहतरम, इस वीडियो को आप जो है आगे फैलाएं, अपने नौजवान मुसलमानों के पास ये वीडियो जाए, उनको पता चले कि कादियानी मुल्क के भी गद्दार हैं, मुल्क के आइन के भी गद्दार हैं, और पाकिस्तान के भी गद्दार हैं, और शायर इस्लाम के भी गद्दार हैं। तो ये जो वीडियो है इसको आगे ज़रूर आप जो है शेयर करें। अल्लाह तबारक व तआला आपका हामी नासिर।